आठवीं जमात के प्यारे तालिब इल्मों, अस्सलाम वालेकुम। पिछले सबक में हमने सबक शुरू की थी उस्ताद का एहतराम। इसमें हमने पढ़ा था कि हमें उस्ताद से ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए, उसके तजुर्बात और मुशाहिदात से ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए उस्ताद का एहतराम, उसकी इज़्ज़त अपने दिल में पैदा करनी चाहिए। तो हमने ये भी पढ़ा कि दुनिया की जो बड़ी बड़ी मशहूर शख्सियतें हैं, उनकी तारीख़ अगर हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि उन्होंने अपने बचपन के दौर में, अपनी शागिर्दी के दौर में अपने उस्ताद का बहुत ज़्यादा एहतराम किया है, उनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त की है, तभी जाके वो कामयाब हुए हैं। तो आज के सबक में हम इनमें से कुछ कहानियाँ पढ़ते हैं, कुछ लोगों का ज़िक्र पढ़ते हैं, तभी जाके हमें मालूम होगा कि वो लोग अपने उस्ताद का किस हद तक एहतराम करते थे। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। रिवायत है का मतलब है कहा जाता है, यानी ऐसी कहानी है कि नौशिरवान ने एक बार अपने फ़र्जंद को तालीम और तरबियत के लिए एक उस्ताद के पास भेजा। नौशिरवान ईरान का बादशाह था, बहुत बड़ा, अपने ज़माने में बहुत बड़ी सल्तनत का मालिक था। तो नौशिरवान ने अपने फ़र्जंद मतलब होता है लड़का, लड़के को एक उस्ताद के पास तालीम के लिए भेजा। मुद्दत गुज़रने के बाद, मुद्दत मतलब होता है वक़्त, बहुत सारा वक़्त गुज़रने के बाद नौशिरवान को ख़याल आया कि जाकर देखे कि तालीम और तरबियत पाने की क्या हालत है। तो कुछ टाइम गुज़रने के बाद बादशाह ने सोचा चलो मैं बच्चे की प्रोग्रेस थोड़ा सा देखता हूँ। जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि उस्ताद नमाज के लिए वज़ू कर रहे हैं और उनका बेटा हाथ में लोटा उठाकर पानी डाल रहा है। ठीक है, ये देखकर उनको काफ़ी गुस्सा आया और बेटे के मुंह पर चपत लगा दी। तो अब क्या है, वहाँ जाकर देखा तो उस्ताद वज़ू करने के लिए हाथ पाँव धो रहे हैं, तो उनका बेटा उसको पानी डाल रहा है। तो नौशिरवान को ये देखकर गुस्सा आया, नौशिरवान बादशाह था ना, अब ये शहज़ादा है, तो गुस्सा आया और उसने अपने बेटे को एक थप्पड़ लगा दी। उस्ताद हैरान हुआ कि शायद उससे ख्याल हुआ है कि शहज़ादे से पानी डालवा रहा है। तो उस्ताद ने सोचा अरे ये तो बादशाह ने देखा कि उसका बेटा यानी शहज़ादे से मैं पानी डलवा रहा हूँ, तो बादशाह को इसलिए गुस्सा आ गया कि शहज़ादे से पानी डलवा रहा है, लेकिन असल बात ये नहीं थी। नौशिरवान ने अफसोस का इजहार करते हुए बेटे को तंबीह की, तंबीह मतलब नसीहत करना, बेटे को कहा, क्या कहा नौशिरवान ने, उस्ताद खुद पाँव धो रहे हैं और तुम पानी डाल रहे हो, तुमको शर्म नहीं आती है, क्या तुम खुद इसके पाँव नहीं धो सकते हो। नौशिरवान ने क्या कहा, उस्ताद पाँव धो रहा है और तुम पानी डाल रहे हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, उस्ताद को खुद ये तकलीफ़ करनी पड़ी कि वो अपना पाँव धो रहा है, तुम उनका पाँव क्यों नहीं धो रहे हो। समझ रहे हैं आप, नौशिरवान अपने बेटे से कह रहा है कि उस्ताद को पाँव धोने क्यों दे रहे हो, तुम क्यों नहीं धो रहे हो उस्ताद का पाँव। यानी इतनी इज्जत करनी चाहिए थी कि तुम्हें उस्ताद का पाँव खुद धो लेना चाहिए था। यानी इतनी इज्जत उस ज़माने में किया जाता था। ठीक है, तभी तो वो लोग बड़ी शख्सियतें बनते थे। ठीक है, चलिए आप दूसरी कहानी पढ़ते हैं। दूसरी एक रिवायत है, रिवायत का मतलब कहानी, कहा जाता है यानी, हाँ, कि एक दफ़ा सिकंदर आज़म दुनिया की बहुत सी फतूहात हासिल करके वतन वापस पहुंचा। सिकंदर आज़म एक बहुत अजीम बादशाह था जिसने तकरीबन आधी दुनिया को फ़तह किया था। फतूहात मतलब होता है फ़तह की जमा। दुनिया के बहुत सारे मुल्कों को फ़तह करके जब वो अपने वतन पहुंचा तो सबसे पहले अपने उस्ताद अरस्तू से मिलने का इरादा किया। अब उसका उस्ताद था अरस्तू, जिसका जिक्र हमने पहले भी किया ना, वो दुनिया का बहुत बड़ा एक फ़िलासफ़र था, मुफक्किर था अरस्तू अपने ज़माने का। उसको इंग्लिश की किताबों में आप देखेंगे उनका नाम एरिस्टोटल लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, अच्छा, इस गरज से वो अपने उस्ताद के यहाँ गया। अब उसने सोचा चलो उस्ताद से मिलकर आते हैं, तो उस्ताद के पास गया। जब वो मकान में दाखिल हुआ तो अरस्तू सहन में बैठा मज़े से दूध ताप रहा था। तो अरस्तू घर के बाहर सहन यानी आंगन में बैठकर आराम से दूध सींक रहा था। सिकंदर आज़म उसके सामने खड़ा हो गया और बड़े फ़ख्रिया अंदाज में बोला, मांगिए उस्ताद मोहतरम, क्या मांगते हो। ठीक है, तो मांगिए उस्ताद मोहतरम, क्या मांगते हो। तो उसने कहा, उस्ताद आप बोलिए क्या मांगते हो, मैंने दुनिया फ़तह कर ली है, हाँ, मैं अब दुनिया की हर चीज़ आपके कदमों में लाकर रख दूंगा। तो ऐसे कामयाब लोग जो है दुनिया को फ़तह करने के बाद, कामयाबी हासिल करने के बाद अपने उस्ताद के पास आते हैं सबसे पहले और उस्ताद से पूछते हैं कि आप मुझसे क्या मांगते हैं, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। ठीक है ना, तो ये दो कहानियाँ आपने पढ़ ली। अब मैं एक और कौल आपको सुनाना चाहता हूँ जो आपकी किताब में नहीं है, ऐसे मैं आपको सुनाऊँ। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, कौल है कि कहते हैं, मन अल्लमनी हरफन फ़क़त सय्यरनी अब्दा,
یعنی جس نے مجھے ایک حرف سکھایا تو میں زندگی بھر اس کا غلام رہا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ استاد آپ کو کوئی بھی شخص کوئی ایک حرف بھی اگر سکھاتا ہو تو وہ آپ کا استاد بن جاتا ہے. کوئی ایک حرف بھی اگر کسی سے آپ نے سیکھا تو سمجھ لیجئے وہ آپ کا استاد ہو گیا. تو اتنی قدر ہے کہ کوئی اگر آپ کو ایک حرف بھی سکھائے تو اگر آپ زندگی بھر اس کا غلام بھی بن کے رہو گے نا تب بھی کم ہے. یہ کہتے ہیں حضرت علی. تو اتنی قدر ہے استاد کی. کوئی آپ کو ایک حرف بھی سکھائے اور آپ اس کی زندگی بھر اس کی خدمت کرنے لگو تب بھی آپ کے لیے یہ کم ہے. تب بھی اس کا جو بدلہ جو ہے آپ نہیں چکا پاؤ گے. ٹھیک ہے نا. تو جتنے بھی ہمارے پیغمبر گزرے ہیں وہ سب استاد ہی ہیں. انہوں نے ہمیشہ لوگوں کو سکھایا ہے. استادی کا پیشہ جو ہے نا پیغمبروں کا پیشہ ہے. ٹھیک ہے. غرض استاد کا مقام نہایت بلند ہے. مقام ہوتا ہے جگہ, بلند ہوتا ہے اونچا. یہ پیغمبری کا پیشہ ہے نا. کیونکہ ہر پیغمبر معلم یعنی تعلیم دینے والا رہا ہے. جتنے بھی پیغمبر آئے دنیا میں وہ تعلیم دے کے چلے گئے, لوگوں کو سکھا کے چلے گئے. ٹھیک ہے. ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے اساتذہ کے احترام اور عزت کا ہر وقت اور ہر آن خیال رکھیں. آن کا مطلب ہوتا ہے وقت. ہر وقت ہمیں استاد کے احترام کا خیال رکھنا چاہیے اور بھولے سے بھی کبھی کوئی گستاخی ان کے جناب میں نہ کریں. تو بھول کر بھی ہمیں کسی کے ساتھ اس طرح کی گستاخی نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو دیکھیے استاد کا احترام اتنا ضروری ہے کہ اگر آپ استاد کے احترام میں کوتاہی کرتے ہو, استاد کی کبھی بے عزتی کرتے ہو تو ناکامی ملتی ہے, کامیابی نہیں ملتی ہے. ٹھیک ہے. تو دو ایسے مطلب آیت اللہ کا ذکر ہے, ایک دو عالموں کا ذکر ہے. کہتے ہیں کہ ایک شخص ایک عالم جو ہے وہ آیت اللہ بن گئے, مجتہد بن گئے. تو مجتہد بننے کے بعد کچھ ٹائم کے بعد وہ اپنے پرانے ایک کلاس فیلو سے کہیں ملے تو دیکھا وہ تو ابھی مجتہد نہیں بنے ہیں. وہ ابھی ابھی چھوٹے درجے میں ہے. یہ مجتہد ہو گئے ہیں, پی ایچ ڈی ہو گئے ہیں, اسلامی تھیولوجی میں پی ایچ ڈی ہو گئے ہیں. تو انہوں نے آیت اللہ نے اپنے اس کلاس فیلو سے پوچھا, ارے آپ اتنے سال گزر گئے, 30-40 سال گزر گئے, میں تو کب کا آیت اللہ بن چکا ہوں, پی ایچ ڈی ہو چکا ہوں, آپ کیوں پی ایچ ڈی نہیں ہوئے؟ آپ تو میرے سے بہت زیادہ قابل تھے, اپنے کلاس میں سب سے زیادہ قابل تھا, بہت سارے سوال آپ پوچھتے تھے استاد کو, اس وقت آپ بہت انٹیلیجنٹ ہوا کرتے تھے, تو ایسا کیا ہوا آپ پی ایچ ڈی نہیں ہو پائے اور ہم جیسے ناقابل لوگ پی ایچ ڈی ہو پائے؟ تو معلوم ہے اس عالم نے کیا کہا. اس نے کہا ہاں میں بہت انٹیلیجنٹ تھا اور میں سوالات بھی بہت پوچھتا تھا, لیکن میں کیا کرتا تھا اگر میں کوئی سوال ایسا, ہمیشہ اس کوشش میں رہتا تھا کہ میں کوئی سوال ایسا پوچھوں کہ استاد کو اس کا جواب نہ آئے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ سارے سوالوں کے جواب ہو سکتا ہے استاد کے پاس نہ ہو. کوئی اسٹوڈنٹ آج کوئی سوال پوچھتا ہے تو استاد کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے مجھے آج معلوم نہیں ہے, کل میں آپ کو اس کا جواب ڈھونڈ کے لاتا ہوں. ایسا ہوتا ہے نا کہ استاد کے پاس بھی سارے سوالوں کا جواب ایک وقت میں تو نہیں ہوگا. تو یہ جو شخص تھا, یہ عالم جو تھا, جب بچپن میں کلاس میں تھے تو اپنے کلاس میں سب سے انٹیلیجنٹ تھا. وہ سوال پہ سوالات پوچھتے تھے, لیکن کبھی اگر استاد ایسا کہتا کہ نہیں بیٹا آج میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے, کل میں اس کا جواب ڈھونڈ کے لاؤں گا, تو یہ تھوڑا سا خوش ہوتا تھا. یہ سوچتا تھا ہاں یار میں کتنا قابل ہوں کہ میں نے ایسا سوال پوچھا کہ استاد کو اس کا جواب نہیں آیا. بس اتنی سی بات وہ سوچتا تھا. ٹھیک ہے. تو اس شخص کا کہنا تھا کہ میں ایسا سوچتا تھا, اسی وجہ سے استاد کی بے احترامی ہوتی تھی. یعنی میں استاد کو تھوڑا نیچا دکھانے کے لیے سوالات پوچھتا تھا, تو یہ استاد کی بے احترامی, استاد کی حضور میں میری طرف سے بے احترامی ہوتی تھی, بے عزتی ہوتی تھی. اسی وجہ سے میں آج کامیاب نہیں ہو پایا, اسی وجہ سے میں آج پی ایچ ڈی نہیں ہو پایا, آیت اللہ نہیں بن پایا. تو ایسا ہوتا ہے. آپ بھی اپنے کلاس میں کلاس فیلوز کے بارے میں سوچ کے دیکھیے کبھی. ہاں کوئی بچے ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ کچھ نہ کچھ استاد پر نقطہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. کبھی استاد سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے پڑھنے میں, کچھ غلط لفظ پڑھ لیتا ہے تو وہ ہنسنے لگتے ہیں. ایسا اگر کچھ ہوتا ہے تو سمجھ لیجئے یہ آپ استاد کی بے احترامی کر رہے ہیں, اور ایسے بچے بڑے ہو کر کامیاب نہیں ہوتے ہیں. یا کبھی استاد کی بات نہیں مانتے ہیں, استاد کو ڈائریکٹ بول دیتے ہیں نہیں ہم نہیں کریں گے, یہ وہ ایسا کچھ ہے نا. تو ایسے کرنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں. اور جو لوگ استاد کا احترام کرتے ہیں, ان کی باتوں کو مانتے ہیں, ان کو عزت دیتے ہیں, وہ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں. تو
تو یہ لیسن ہم نے پڑھ لیا، تو اگلے لیکچر میں ہم ان کے سوالات کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو تب تک کے لیے خدا حافظ.